अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। दहशत गर्दी के बढ़ते खतरात, महंगाई का तूफान, मईशत की गिरती सांसें, ये सब तल्ख हकीकतें हैं। मगर इन तमाम बहरानों के बावजूद हुकूमत की सबसे बड़ी तरजीह इस वक्त 27वीं आईनी तरमीम है। जराये के मुताबिक 27वीं आईनी तरमीम 7 नवंबर बरोज जुमा सेनेट में पेश की जा रही है। सेनेट में इजहार ख्याल करते हुए डिप्टी वजीर आजम और वजीर खारजा इसहाक डार साहब का कहना है कि 27वीं आईनी तरमीम हुकूमत ला रही है और लाएगी। जो 27वीं तरमीम है ये आएगी, कहूं कि नहीं आएगी या देख रहे हैं, ये आने वाली है। पूछना कि कौन ला रहा है, ऑफ कोर्स गवर्नमेंट ला रही है, लाएगी। ये तो सवाल ही पैदा नहीं होता ना कि कौन लाएगा। वी हैव टू बी वेरी ऑनेस्ट एंड क्लियर। आपको पूरा हक होगा, उसके ऊपर अपनी तकारीर भी करेंगे। ये नहीं है कि यहाँ तरमीम लाई जाए और आनन फानन उसके ऊपर वोटिंग शुरू हो जाए, ये नहीं होगा। सेनेट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लिमानी लीडर सेनेटर अली जफर साहब का कहना था कि 27वीं आईनी तरमीम के नुकात पर हुकूमत और अपोजिशन अरकान में इख्तलाफ है। चाहते हैं आइन के साथ तजुर्बात बंद किए जाएं। सियासतदान इस्लाहात के नाम पर आइनी ढांचे को ना छेड़े। आइनी तवामी मशावरत के बगैर नहीं की जा सकती। 27वीं तरमीम में क्या लेके आ रहे हैं और ये बना कौन रहा है, क्या इस्लाहत हैं और ये क्या बीच में साजिश हो रही है हमारे आइन के साथ। ये एक तरह आइन को हमें तोड़ा जा रहा है, इसको मारा जा रहा है। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के वाइस चेयरमैन मुस्तफा नवाज खोकर साहब ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए 27वीं आईनी तरमीम को खूब तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि अगर जज हुकूमत को खुश रखे तो मुद्दत मुलाजमत के खत्म होने के बाद 27वीं आईनी तरमीम के तहत आईनी अदालत में मजीद 5 साल की नौकरी दे दी जाएगी। अगर वो हुकूमत को खुश रखेगा और भले वो अपनी 65 साल की उम्र में रिटायर हो जाए, हम इंश्योर करेंगे 27वीं तरमीम के जरिए कि उसको मजीद 5 साल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में मिले। ये अदलिया के साथ आप क्या खिलवाड़ कर रहे हैं। 26वीं आईनी तरमीम के नतीजे में बनने वाला आईनी बेंच अब तक 26वीं आईनी तरमीम का फैसला नहीं कर पाया, मगर अब 27वीं आईनी तरमीम में आईनी अदालत बनाए जाने की बातें हो रही हैं। आईनी बेंच की तश्कील के बाद अब तक किसी भी केस में हुकूमत के खिलाफ कोई फैसला सामने नहीं आया, मगर सवाल यह है कि क्या अवामी मफाद में आईनी बेंच वो अहदाफ हासिल कर पाया जिसको बुनियाद बनाकर 26वीं आईनी तरमीम में आईनी बेंच तश्कील दिया गया, और वो कौन से अहदाफ हैं जो हुकूमत आईनी अदालत बनाकर हासिल करना चाहती है। अपोजिशन खासतौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 27वीं आईनी तरमीम को निजाम पर बराह रास्त हमला करार दे रही है। पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा साहब का कहना है कि अदलिया में रही सही जो सकत है उसको खत्म करने और इख्तियार इंतजामिया को देने का इरादा नजर आता है। अदलिया में जो रही सही सकत है उसको भी खत्म करने का इरादा है। हमारे आइन का एक बुनियादी अंसर है कि अदलिया आजाद होगी और अदलिया अलहदा होगी इंतजामिया से। इस तरमीम के जरिए फिर इंतजामिया को अदालती इख्तियारात देने का इरादा नजर आता है। मुकम्मल तौर पर जो ढांचा है हमारे आइन का, हमारे आइन की जो रूह है, उस पर हमला है। एक तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का 6 नवंबर को सीईसी का इजलास, तो दूसरी जानिब 18 नवंबर को अपने मुतालबात की मंजूरी के लिए नून लीग को दी गई डेडलाइन से कबल क्या पीपल्स पार्टी 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी की हिमायत करेगी, और क्या आईनी अदालत के कयाम के देरीना मुतालबे और सूबों की एनएफसी अवार्ड के तहत शेयर में कमी क्या पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के लिए काबिल कबूल होगी, जो माजी में तकारीर, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स और प्रेस कॉन्फ्रेंसेज में 18वीं तरमीम का दिफा करते थकते नहीं। सीनियर सियासतदान सेनेटर फैसल वाउडा साहब इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं। सेनेटर साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। वाउडा साहब, टू बिगिन विद, आप कह रहे हैं कि ये तरमीम जो है वो बहुत आसानी से ना सिर्फ पास होगी, बहुत आसानी से स्मूथली। देखिए साहब, आप लोग तो 27वीं पे लगे, मैं तो 28वीं की। आप तो 28वीं भी गुज़िश्ता रोज आपने बोला, आपको वो भी नजर आ रही है अभी से? एब्सोल्युटली। देखिए जी, जब आप पहले पैदल चलते थे, ऊँटों पे चलते थे, फिर आप गाड़ियों पे आ गए, फिर जहाज़ों पे आ गए, फिर आप पेट्रोल और डीजल की गाड़ियाँ चलाते थे, फिर आप इलेक्ट्रिक गाड़ियों में आ गए, फिर सोलर गाड़ियों पे आ गए। जैसे ज़माना बदलता जाएगा चीज़ें बदलती जाएंगी ना। पहले चीन के लिए आप जाते थे पढ़ाई करने, आप पूरी दुनिया में जाते हैं। थिंग्स चेंज। ऐसा तो नहीं है कि जो चीज़ 50 साल पहले थी वो 50 साल बाद भी। आप 50 साल पुराना फ़ोन यूज़ कर रही हैं, 20 साल पुराना फ़ोन यूज़ कर रही हैं, 10 साल पुराना फ़ोन यूज़ कर रही हैं, 5 साल पुराना फ़ोन यूज़ कर रही हैं। यू अपग्रेड, सिंपल। बट 26वीं आईनी तरमीम में क्या कमी रह गई थी कि जो अब 27वीं और 27वीं का पाकिस्तान में जरूर 27वीं की है, 27वीं का 28वीं की आ जाएगी, 28वीं का 29 की जरूरत होगी। तो इट्स ऑनगोइंग प्रोसेस। आप कह रहे हैं ये बहुत स्मूथली इसकी पैसेज भी हम देखेंगे। देखिए मेरी बात सुनिए, इसमें बड़ी लॉजिकल बात आपको समझने की जरूरत है। गवर्नमेंट के एलाइज कौन है? ठीक है, सारे एलाइज हैं, जो मोर और लेस सारे ही हैं। पीपल्स पार्टी जो है वो बिलावल साहब खुद एक बहुत ज़बरदस्त डेमोक्रेटिक लीडर है, डेमोक्रेसी को बिलीव करते हैं, कुर्बानियाँ दी अपने घर में, अपनी वालदा की शहादत भी देखी है, नाना की देखी है, वालिद के जेल भी काटनी देखी है। वही ज़मानती हैं इस निज़ाम के। ठीक है, बहुत से ताल्लुकात भी वो एंजॉय कर रहे हैं फेडरल गवर्नमेंट के साथ। फेडरल गवर्नमेंट भी उनको कॉन्फ्रेंस में ले लेके चल रही है। ठीक है, तो
बाकी पोलिटिकल पार्टी को ले लेंगे, आपके शौक के लिए डिबेट भी करा देंगे। पीपल्स पार्टी की आप कह रहे हैं कि कॉन्सेंट इस पे आ चुकी है? नहीं, कॉन्सेंट आ नहीं चुकी। देखिए, ये तो पीपल्स पार्टी खुद बता सकती है, उनकी अपनी इंडिपेंडेंट पार्टी है, बट जो मुझे बाय एंड लार्ज समझ में आता है बातें, वो पब्लिक डोमेन में तो कल उन्होंने ऐसा बज़ाहिर तो ऐसा तासुर मिला कि लीक कर दी उन्होंने खबर। नहीं लीक नहीं, आई थिंक उन्होंने बड़ी एक अच्छी पॉजिटिव इकदाम किया है। मैं तो उसको पॉजिटिव समझता हूँ, ठीक है, इसको स्मार्ट भी आप कह सकते हैं कि उन्होंने एक चीज़ कि वो पब्लिक पर्सनालिटी है, पब्लिक के लिए काम करते हैं, तो पब्लिक में वो ले आए, तो उसमें कोई बुराई नहीं है। इसको किसी और तरीके से जावी से देखना बेकार होगा मेरे लिए। तब मैं समझता हूँ बाय एंड लार्ज स्मूथली इट विल पास, द नंबर्स आर देयर एंड एवरीथिंग इज देयर। और ये एक साल के अरसे में ये बात अब चल रही थी कि जो कमियां हैं, जिसमें अब बताया जा रहा है कि कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट का क़याम होगा, एनएफसी अवार्ड को जो है वो ऑल्टर कर दिए जाएंगे, उसकी प्रोटेक्शंस को, फेडरल कंट्रोल को वापस मिल जाएगी एजुकेशन और पॉपुलेशन प्लानिंग के हवाले से, और 243 के भी हवाले से कहा जाए। देखिए, हम पॉइंट बाय पॉइंट चले जाते हैं। एनएफसी में हो क्या रहा था, 2000 अरब रुपए, 2 ट्रिलियन 2000 अरब रुपए फेडरल गवर्नमेंट उधार लेती थी, प्रोविंस को देती थी उनकी पॉपुलेशन के हिसाब से। जितने लोग हैं वहाँ पैदा हो गए तो और बढ़ गई, तो पॉपुलेशन रोज़ बढ़ रही थी। इसका मतलब आपको रोज़ हर साल लोन ज़्यादा लेना था। लोन आप डॉलर्स में ले रहे हैं, कर्जे डॉलर्स के हिसाब से पे करने, तो 50 रुपये का डॉलर अगर 350 का है, वो 400 का हो जाएगा सपोजिटली, या 500 का हो जाएगा, फॉर दैट मैटर बढ़ता चला जाएगा। तो कर्जे 10 रुपए के जो 100 रुपये पे चले जाएंगे, तो उसकी किसी ने तो रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं। इट्स अ डिबेट। कोई चीज़ 18वीं तरमीम की रिवर्स नहीं हो रही, ये तो एक एहसास है, कुछ आगे कुछ पीछे, कुछ ऊपर कुछ नीचे कर आके इसको करना है। और इसमें अगर 2 चीज़ें हैं, देखिए एजुकेशन। तो आप कह रहे हैं ऑटोनॉमी रिवर्सल? नो ऑटोनॉमी को रिवर्सल नहीं, ये देखिए सारी बकवास है, प्रोपोगेट किया जा रहा है, एक इग्नाइट किया जा रहा है एक सिचुएशन को। नहीं, लेकिन अगर पॉपुलेशन प्लानिंग अगर दे दी जाए वापस से वफाक को, तो उसी के बेसिस पे तो एनएफसी डिटरमिन होता है। मैं वो देखिए, पॉपुलेशन और एजुकेशन इज यूनानिमस सब्जेक्ट। ये ऐसा नहीं हो सकता कि आप एक सूबे में कुछ पढ़ा रही हैं, दूसरे सूबे में कुछ और पढ़ रहा है, कोई चीज़ पढ़ रहा है। इस तरह पॉपुलेशन भी एक सब्जेक्ट है जो सेंट्रल के पास होना चाहिए। यूजुअली अगर आप मुझसे मेरी राय जाती लें, मैं कहूँगा सिक्योरिटी भी सेंट्रल सब्जेक्ट है, ठीक है। आपने गुज़िश्ता रोज भी एक टॉक शो में कहा कि सिक्योरिटी के हवाले से भी वो चीजें जो हैं उसको शामिल चाहिए था। असूलत मेरी जाती राय के हिसाब आपकी उससे मुराद से देखिए, थी? सेंट्रलाइज होनी चाहिए ना। अगर एक सिविल आर्म फोर्सेस है या पुलिसिंग है, या आज भी आपका चीफ सेक्रेटरी या आईजी जो है वो फेडरल वफाक लगाता है, तो इट बिकम्स अ पार्शियल सब्जेक्ट वफाक का। तो ये तो वफाक का सब्जेक्ट होना चाहिए था। खैर ये तो ये 28वीं में नजर आ सकता है। देखिए, मुझे नहीं पता, ही तो मेरी अपनी जाती रहा है, 28वीं में नहीं आएगा, क्योंकि 29वीं में ले आएंगे। आप जो बात करते हैं वो फिर हमें होती भी नजर आ रही नहीं, होती नहीं, है। इस्लामाबाद में वो असद उमर साहब ट्वीट करते हैं कि जो रूमर्स होती हैं वो फिर बाद में जो है वो प्रैक्टिकली एक रियलिटी में बदलती हुई दिखाई दे रही होती है। देखिए, मेरा तो हमेशा से तासुर ये रहा है कि जी कि एज अ स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिक्स आप सब्र, नज़र और ख़बर पे रहें और आगे देखते रहें। मैं पीछे देखता नहीं हूँ, ना मैं रियायती पॉलिटिशियन हूँ कि मैं बहुत ही डेमोक्रेटिक ज़बान में बात करूँ और एहतजाज और आइन और कानून। मैं तो सीधी सीधी बात करता हूँ। तो आप सबर, नज़र और ख़बर पे आप नज़र रखते हैं, और उसी को गेज करते हुए आपकी हम सियासत भी देख रहे हैं। लेकिन आप हमेशा से वाउडर साहब ये बात मेंटेन कर रहे थे गुज़िश्ता साल इलेक्शंस के बाद से ही कि ये जो मौजूदा पार्लियामेंट है ये बहुत ही इरेलेवेंट, कॉम्पिटेंट है, इनफेक्टिव है। ये पार्लियामेंट जब लेजिस्लेशन कर रही है उसकी कितनी वक़्त होगी? देखिए, एंड ऑफ द डे फॉर्चुनेट और अनफॉर्चुनेट है तो पार्लियामेंट। आपको मैं पसंद हूँ ना पसंद हूँ, मैं इनकॉम्पिटेंट हूँ, मैं काबिल हूँ ना काबिल हूँ, मैं लाइक हूँ या लाइक हूँ, मैं सेनेटर तो हूँ। अब लेजिस्लेशन तो मेरे हाथ में ही है ना, अब मैं उसको अच्छा करूँ या बुरा करें। आपको लगता है कि जो विल ऑफ द पीपल है ये पार्लियामेंट रिप्रेजेंट करती है? देखिए, विल ऑफ द पीपल, मैंडेट ऑफ द पीपल, तो मतलब इससे पहले आपने पूरी दुनिया में कहाँ कोई चीज़ ऐसी देखी है? विल ऑफ द पीपल इज़ व्हाट? विल ऑफ द पीपल इज़ कि उनको आप आज आसानी दे दें उनकी ज़िंदगी के अंदर, एजुकेशन दे दें, तालीम दे दें, नौकरियां दे दें, जॉब्स दे दें, सस्ती रोटी कर दें। आप किसी गधे को भी खड़ा कर देंगे तो वो उसको भी वोट दे देंगे। सो बेसिकली उनकी रिक्वायरमेंट जो है, उनकी रिक्वायरमेंट उनके मसाइल हैं। साहब, आप ये गुज़िश्ता साल के इलेक्शंस के बाद ये बात कह सकते हैं कि अवाम जो है वो बिल्कुल वो बाशऊर नहीं है, वो जिसको भी वोट कर रही है? बाशऊर की बात नहीं कर रहा। देखिए, पॉपुलैरिटी इज नॉट द गारंटी ऑफ द क्वालिटी। हाँ, शहबाज शरीफ साहब को ये क्रेडिट जाता है कि बाकी प्राइम मिनिस्टर की तरह वो ये नहीं कर रहे कि ना मुझे काम आता है ना मैं करने दूंगा, ठीक है। वो कह रहे हैं अगर आप कर रहे हैं आप कर लें। लेकिन सिविलियन अथॉरिटी, हम एक सिविल अथॉरिटी डज नॉट मीन कि अगर मैं कॉम्पिटेंट नहीं हूं तो मेरा अंडर कमांड जो काम कर रहा है वो अगर काम करेगा तो उसकी काबिलियत को रोक दूंगा। ये कैसे पॉसिबल है? वाउडर साहब, आर्टिकल 243 से मुतालिक जो है वो बहुत बातें हो रही हैं, क्या होने जा रहा है? देखिए, मैं आपको इसका एक्सप्लेन कर देता हूँ कि मल्टी डोमेन इज द टर्म। मल्टी डोमेन आप उसको कहते हैं जब आपकी सिर्फ नेवल फोर्सेस की जंग ना रह जाए, फौज की ज़मीनी जंग ना रह जाए, एयरफोर्स की आसमानी जंग ना रह जाए, नैरेटिव की जंग हो, साइबर की जंग हो, इकोनॉमिकल जंग हो, ग्लोबल खत्ते के अंदर अपनी पोजीशनिंग की जंग हो। इन सबको एम्पावर करने के लिए
لیجسلیٹر یہ کرے گا نا کہ آپ اپنے توپ گولے پولیس گولیاں بندوقیں اور جہاز تو دے رہے ہیں ان کو، لیکن ان کو آپ امپاور بھی کریں گے نا، ان کی آپ پوزیشننگ بھی کریں گے تاکہ آپ کی ڈیفینس لائن سستی ہو. مجھے ایک بات بتائیں، 243 کو ہم نے ہوا اس لیے بنا لیا. 243 اگر نیوی کا ہوتا تو ہم کچھ نہیں بولتے، ایئر فورس کا ہوتا تو ہم کچھ نہیں بولتے، لیکن 243 کی وہ فوج سے ریلیٹڈ ہے تو ہماری کاشرائی بھی ہیں. کچھ چیزیں جو ہیں نہیں وہ بھی بات ہو رہی ہے، جو نہیں ہیں وہ بھی بات ہو رہی ہے. تو لیکن یور سنس پریوی ٹو لاٹ آف انفارمیشن، تو آپ بتائیں گے کہ اصل میں اور ناظرین کے لیے بھی میں نے تو آپ کو بتا دیا ملٹی ڈومین ہے. اگر آپ گولے بارود کے علاوہ اگر آپ نے اور باقی چیزوں کرے اس کو امپاور کرنے کے لیے، اس کو انہینس کرنے کے لیے، اس کو ڈیفینس میکینزم کو اسٹرانگ کرنے کے لیے جو بھی اقدامات کی ضرورت ہے وہ سب ہوگی، اور جو رہ جائے گی وہ آگے میں ہو جائے گی. اور یہ اسی ماہ میں بالکل بالکل ٹیبل ہو کے پاس بھی ہو جائے جی گا. جی جی بالکل. اور اس پہ جو نمبرز ہیں وہ پورے نمبر تو پورے ہیں نا اب تو جی. بائی مولانا آپ صاحب کو کی کہیں ضرورت- آپ کو کہیں ایکسٹرا چاہیے تو ہم وہاں بھی دے دیں گے آپ کو. مولانا صاحب کی یعنی کہ ضرورت دیکھیے نہیں. مولانا صاحب ہمارے بڑے ہیں، ایک وزیر سیاستدان ہیں، ہم ان سے سیکھتے ہیں. ان کی ایک بڑی کنٹریبیوشن رہی پاکستان کے لیے. ووٹ کی ضرورت ہو یا نہ ہو لیکن ان کا ہونا بہت ضروری ہے، اور وہ ہمیشہ پاکستان کی سلامتی اور کامیابی کے لیے ہمیشہ کھڑے ہوں. آج بھی کھڑے ہوں گے، کل بھی کھڑے ہوں گے. ایز سمپل ایز دیٹ. ان کی اگر کوئی ریزرویشن ہوگی تو اس کو ایڈریس کر انہوں دیا نے تو جائے گا. پچھلے سال اس کو اپوز کیا تو انہوں نے کہا 27ویں آئینی ترمیم پر تو مزاحمت ہوگی. دیکھیں وہ کس کانٹیکسٹ میں سوچ رہے ہیں 27 ترمیم میں کیا آنے والا ہے، یہ تو مجھے نہیں پتا. لیکن یہ جو عورت صاحب کہا جا رہا ہے کہ جو کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا قیام کے حوالے سے ہو، یہ پیپلز پارٹی کی ایک لانگ سٹینڈنگ بہرحال ڈیمانڈ تو یہ رہی ہے، بینگ پارٹ آف دی چارٹر آف ڈیموکریسی. اس کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ ریٹائرڈ ججز جو ہیں وہ ان کو بھی اس میں اکوموڈیٹ کیا جا سکتا کیوں ہے. نہیں کرنا چاہیے؟ اگر آپ 85 سال کی عمر میں سیاستدانوں کہتے ہیں کہ وہ کھڑا نہیں ہو سکتا لیکن سیاست کر سکتا ہے، وہ بیٹھ نہیں سکتا، اس کو کھڑا اور بیٹھنے کے لیے 10 آدمی چاہیے، اس کو سننے کے لیے آلات چاہیے، اس کے کان میں بولنے کے لیے آدمی چاہیے، اس کو دیکھنے کے لیے اتنا موٹا چشمہ چاہیے اور شیشے کا آگے چاہیے اور 20 آدمی سمجھانے کے لیے چاہیے. تو کیا اگر جج پولیس والا یا فوجی 68 کے بجائے 70 کا یا 72 اور ضرورت پڑی تو 77 76 جو بھی ہمارا نمبر سمجھ میں آئے گا جتنا قابل ہوگا اس حساب سے کر لیں گے. مسئلہ کیا ہے اس کے اندر؟ وائی دس از اے بگ ڈیل؟ اگر ایک آدمی 85 میں پرفارم کر سکتا ہے تو ایک 65 میں کیوں گھر جائے گا؟ Today's 65 is 55. And any specific names being considered at this point? Well, سابق چیف جسٹس سے متعلق بڑی دیکھیے اسپیکولیشنز تو ہو رہی ہیں. اسپیکولیشنز ہیں نا، اٹس ٹو فار اوے. اسپیکولیشن لیکن کہیں نہ کہیں وہ الٹیمیٹلی ٹھیک ہے، اگر سپوزٹلی آپ کی اس ان بات کی بھی پر میں سروسز درکار ہو سکتی ہے. درکار تو جس کی جو اچھا آدمی اس کی سروس درکار ہو سکتی اچھے ہے. آدمی تھے سابق چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ صاحب. دیکھیں مجھے تو ریلیف سارے چیف جسٹس نے دیا ہے تو میں تو سب کو اچھا سمجھتا ہوں. اور اب جو ایک پیرالل ہم ایک سپریم کورٹ کے برابر ایک کورٹ کھڑی کر دیں گے تو کیا مطلب اس ملک کو کس طرف لے کر جایا جا رہا ہے؟ اور جہاں پر یہ بات آتی ہے کہ ایک سال میں واؤڈا صاحب یو آر آلسو وٹنس ٹو دیٹ، ایک فیصلہ بھی موجودہ حکومت کے خلاف نہیں آیا. دیکھیں اس سے پہلے کون سی حکومت ہوں گے، کون سے خلاف آ گئی چیزیں. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ دیکھیں میں ابھی آپ کے شو پہ ہوں، میں کہوں مجھے ہراس کیا گیا تھا، مجھے کافی کی جگہ شراب پلا دی گئی اور نیلے صاحب نے گن پوائنٹ پہ مجھ سے سوال کیے اور ڈیورس میں مجھ سے جوابات لیے. ہاں میری زبان تو پروپیگیٹ اسی کو کہتے ہیں کرنا. تو پروپیگیٹ آپ کو کرنے کے لیے آپ کا 500 چیزیں ہیں. اگر آپ مجھے کہیں پاکستان میں جب سے آزاد ہوئے سب چیزیں ٹھیک ہیں تو نہیں ٹھیک ہیں، سب چیزیں کلیئر ہیں تو نہیں کلیئر. سب چیزوں میں اگر کوئی سمجھوتے نہیں ہیں تو بالکل ہیں سمجھوتے. اگر آپ مجھے کہیں کہ رگڈ نہیں تھے 65 سال سے الیکشن تو میں کہوں گا 65 سال میں بھی رگڈ تھے، آگے بھی رگڈ ہوں گے، اس کے آگے بھی ہوں گے. 100 سال کی ڈیموکریسی ہو جائے گی تو ایوالو ہوگا سسٹم اور آہستہ آہستہ چیزیں کرب کرنا شروع کریں گی. ایز آف ناؤ اف یو آسک می کہ سب کچھ ہنکی ڈوری ہے، ہم کسی امریکہ کی طرح ڈیموکریٹک اس میں چل رہے ہیں، ادھر بھی آپ دیکھتے ہیں یہی چیزیں چل رہی ہیں. تو یہ ڈیموکریسی اور سیاست اور پاور گیم کے اندر یہ سب چیزیں چلتی ہیں. بہت بری طریقے سے ڈیموکریسی ہمارے ملک میں انڈرمائن ہو رہی ہے، کیونکہ جہاں پر دونوں ہاؤسز جب یہ لیجسلیشن جو ہے کر رہے ہوں گے، پاس کر رہے ہوں گے، دونوں ہاؤسز میں جو اپوزیشن لیڈرز ہیں وہ ان کا نہ ہونا، اپوزیشن بالکل ایک ویکنڈ پوزیشن پہ جہاں پر نظر آ رہی ہو اور جو کہ برملا کہہ رہی ہو کہ جی ہمیں بالکل دیوار سے لگا دیا گیا ہے، ایسے اس میں آپ کو لگتا ہے کہ کوئی بھی لیجسلیشن کرنا اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا کہ عوام بھی جو کچھ سوچ رہے ہیں؟ یہ تو آپ کی طاقت کے اوپر ہے کہ آپ کتنا آدمی کو گھسڑ دیتے ہیں اور دھسا دیتے ہیں زمین کے اندر. اگر کارنر سے لگے تو اپنے اقدامات کی وجہ سے لگیں، مثبت کام کرتے تو مثبت بات ہوتی. اگر آپ بدماشی غنڈہ گردی کی بات کریں گے، دبدبے کی بات کریں گے تو پھر آپ کرا لیں. دبدبے کا جواب آپ کو کیا ملا؟ آپ کو آدھا گاڑ دیا، کوئی اور آگے کھڑا ہوگا، اس کے بعد طاقت زیادہ ہوگی دوسرے کو گاڑ دے گا. یہ تو سمپل ہے. اگر دو آدمی لڑتے ہیں طاقت ہی فیصلہ کرے گی الٹیمیٹلی. دیکھیں اینڈ آف دی ڈے مائٹ از رائٹ والا کانسیپٹ پوری دنیا کے بتایا اندر ہے. جاتا تھا کہ طاقت جو ہے اس ملک میں عوام ہے، وہ بیچاری عوام جو کہ اس وقت دیکھیے طاقت عوام کے اندر، اس عوام کو زندہ رکھنے کے لیے اس کو روٹی چاہیے، نوکری چاہیے، اسکول چاہیے، کالجز چاہیے، بچوں کو اچھی پرورش چاہیے. نہیں ہے تو اس سے 65 سال آپ کو ملے تھے، اس سے 65 سال آپ کو ملے تھے جب آپ نے کلچر یہ دے دیا ہو کہ آپ کے سیاستدانوں نے ڈیلیبریٹلی جاہل رکھا ہو، ایجوکیشن کو نافقدان دیا ہو، اور ایک بریانی کے اوپر آپ ووٹ لینا جانتے ہو، آپ باندیوں کی طرح لوگوں کو رکھنا جانتے ہو. تو آپ نے سسٹم کو ایکسیپٹ کیا تھا نا.
آپ کو بہت شوق تھا آپ کو سمیت ایک ڈیموکریٹک سسٹم کا, تو پھر آپ اس کا پھل کا مزے بھی لیں. آپ کرٹیسائز آپ کیوں کر رہی ہیں؟ آپ کو شوق تھا. جب میں کہتا ہوں کہ یہ ڈیموکریٹک ملک نہیں ہونا چاہیے, ٹھیک ہے, ڈیموکریسی اس ملک کے اندر, اس ملک کے اندر کیسے ڈیموکریسی آپ چلائیں گے جس کے اندر اتنے سارے ٹکڑے بن کے جوڑ کے پھر آپ ڈیموکریٹک سسٹم کو بناتے ہیں؟ تو پھر لوگ مجھے برا کہتے ہیں. تو میں نے آپ کہا میں لوگوں کی بات سن لیتا ہوں, میں اسی ڈیموکریسی کو کہتا ہوں ٹھیک ہے یہی ڈیموکریسی, اسی کے اندر کھیلیں, مزہ لیں. رائٹ واؤڈا صاحب, اب یہ جو احتجاج سے متعلق آپ کہہ رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی, ایک طرف تو دیکھا جا رہا ہے کہ ان کی جو فارمر جو لیڈرشپ ہے, فواد چودھری صاحب, عمران اسماعیل صاحب, محمود مولوی صاحب, وہ بڑے متحرک نظر آ رہے ہیں. ایک دم سے آل آف اے سڈن وہ چاہتے ہیں کہ جی ایک شاہ محمود قریشی فارمولے پر بظاہر تو ایسا لگ رہا ہے کہ عمل درآمد کروانے کے لیے کچھ کوششیں ہو رہی ہیں, مائنس عمران, کوئی فارمولا یہ اس طرح کا امپلیمنٹ ہو ٹھیک سکتا ہے نہیں صاحب, میں نے 8 مہینے پہلے سینٹ کے باہر, آپ کو یاد ہوگا آپ کے شو پہ بھی میں شاید اسی دن آیا تھا, میں نے کہا تھا ایک زیرک سیاستدان پہ نظر رکھیے گا. آپ کو یہ ورڈ میرا یاد ہوگا, مجھے شاید آتا نہیں تھا تو میں تھوڑا سا ہچکچا بھی رہا تھا اس وقت بولتے ہوئے. تو وہ آپ نے دیکھ لیا, بڑی پٹا ہوا فارمولا, ٹھیک ہے جی. پی ٹی آئی عمران خان ہے, عمران خان ہی پی ٹی آئی ہے, نمبر 1, اس میں کلیئرٹی رکھیں. فواد چودھری, عمران اسماعیل بہت اچھے چہرے تھے, ہم نے ساتھ مل کے بہت طریقے سے آپ کو فائدہ دیا, عمران خان صاحب کو فائدہ دیا. میں تو ان کو یہ ایڈوائز کروں گا, میں نے تو ان کو کبھی نہیں کہا کہ مجھے اس پارٹی کے اندر واپس آنا ہے, لیکن ہاں اگر میرا پرانا باس ہے, میرا پرانا لیڈر کو ضرورت پڑے اور میں 1% بھی کچھ کر سکوں, اتنا سا بھی کر سکوں مثبت, تو میں کروں گا. اور مثبت کے لیے میں ابھی بھی آفریدی صاحب کو یہی کہوں گا کہ زمین سے, ورکرز کلاس سے آئے ہیں, بہت اچھی بات ہے, ایک بڑا اچھا پریسیڈنٹ سیٹ ہوا ہے, اور وہ ڈیلیور کریں, پروگریسو کے پی کو لے جائیں, روڈیں بنائیں, ہسپتال دیں, اسکول دیں, ان کا کام بولے, ان کا ڈنکا بولے, وہ پھر مستحد اور متحرک پالیٹکس کر سکیں, پازیٹیو پالیٹکس کریں گے. بٹ اگر آپ نے وہی کام کرنے آنا ہے, وہ مجھ پہ بھی اپلائی ہوتا ہے کہ اگر میں دھوس, زبردستی, بدماشی, غنڈہ گردی, پولیس ایکوپمنٹس استعمال کروں گا تو پھر میں انتظار کروں گا اس پھینٹے کا, اور اس کے بعد گورنمنٹ کا آپشن ہے کہ اس کو بین کر دیتی ہے طریقے لبے کی طرح. Can they go towards that? Of course they can, اور گورنر آج لگائیں اور پھینٹا لگا دیں. ایک سیاسی جماعت کو بین کرنے سے, جو موسٹ پاپولر پارٹی کو بین کرنے کی طرف حکومت جو ہے وہ اور میں آپ کو مثال دے رہا ہوں کہ اگر میں ایک سینیٹر ہوں اور آپ کے پاس آتا ہوں اور میری شو کی آج کے دن تو اللہ کی مہربانی ریٹنگ ہے, یا مجھے لوگ سمجھتے ہیں, سنتے ہیں, آپ لوگوں کی مہربانی آپ بلاتے ہیں, اور میں کل اٹھا کے بندوق اور ٹیررزم اور بدماشی اور غنڈہ گردی کر دوں گا, تو کیا مجھ پہ قانون اپلائی نہیں ہوگا جسٹ بیکاز آئی ایم پاپولر؟ دیٹس ناٹ پاسبل. تو اگر وہ پورا من بھی آئے ہیں احتجاج کرنے کے لیے تو تب بھی پرامن احتجاج تو انہوں نے نومبر میں کیا نا, بندے پھڑکا دیے, تو پرامن احتجاج تھا. تو اب ریٹ پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا, اور ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہو چکا ہے کہ ایک پارٹی تھی, میرا ٹی ایل پی کے ساتھ بھی بہت پیار کا تعلق تھا, میرے تو بہت قریبی تعلقات تھے ٹل ڈیٹ 2018 سے, اور لڑائی سے شروع ہوئے تو میری بہت دوستی, اور میں آج بھی ان کے لیے دعا گو ہوں. لیکن وہ بین ہوگی, فائدہ کیا ہوا ایسے کام کا؟ ٹھیک ہے, تو میں تو تحریک انصاف سے بھی ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ عمران خان صاحب کے لیے آسانی کریں, مثبت پالیٹکس کریں, بات چیت سے رستہ بنائیں. وہ کرنا چاہتے ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ جی ایون جیل میٹنگز کے حوالے سے فیسیلیٹیٹ کروایا جائے, انگیج کرنے کی طرف ذرا دوسری سائٹ پہ, اور حکومتوں کا کام ہوتا ہے, مطلب حکومتیں کیوس تو نہیں برداشت کر سکتی. آپ کہہ رہی ہیں تو درخواست دے دیں گے, کروا لیں گے, اور بتائیں, اور حکم کریں آپ. آپ ان کے لیے درخواست کر سکتے ہیں. یہ میٹنگ, جیل میٹنگز کون ہینڈل کر رہا ہوتا ہے؟ کیونکہ یہ ابھی بھی ایک بہت ہی معمہ بنی ہوئی ہے بات, کہ جب سہیل آفریدی صاحب خود کہیں کہ وہ وزیر اعظم سے کہتے ہیں کہ جی میری ملاقات کروا دی جائے, وہ کہتے ہیں کہ جی میں پوچھ کر بتاؤں گا. سو یہ پوچھ کر ہی وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ہر کام. دیکھیں, میں بھی آپ کے اسٹوڈیو میں پوچھ کے آیا ہوں, آپ سے 3 دفعہ پوچھ کے, آپ کی اجازت سے آیا ہوں, آپ کے پروڈیوسر سے پوچھ کے آیا ہوں, آپ کے کیمرہ مین سے پوچھ کے آیا ہوں, جس نے ریسیو کیا اس سے پوچھ کے آیا ہوں کہ میڈم فارغ ہوگی, میں آ جاؤں. لیکن یہ ملک کے چیف ایگزیکٹو کی بات ہوگی. چیف ایگزیکٹو بھی کسی سے پوچھ کے آتا ہے. چیف ایگزیکٹو کے لیے بھی صبح گرم پانی ہوتا ہے, اس کے لیے کپڑے استری ہوتی ہے. چیف ایگزیکٹو کا مطلب تھوڑی کہ وہ صبح اٹھے گا تو سب کچھ تیار ملے گا. نتھنگ از ناٹ ٹرو. مینولی چلتی ہیں چیزیں. رائٹ. یہ سہیل آفریدی صاحب کی میٹنگ کروا دی جائے گی اگر آپ کہیں گی تو میں درخواست آج دے دوں گا, کرا لیں گے. اس پہ کوئی بگ ڈیل سہیل آفریدی صاحب کے لیے. بگ ڈیل بنا کیوں دی ہے ویسے؟ ان کا اچھا سوشل میڈیا کیمپیننگ کرتے ہیں, وہ اس میں ماہر ہیں, بجائے کہ وہ بڑے گزشتہ روز بھی ڈی جی آئی ایس پی آر کی طرف سے بتایا گیا کہ ایک پارٹ آف ٹریڈیشن ہمارا رہا ہے, جو کور کمانڈر پشاور بھی ان کے پاس گئے تھے, ان کو مبارکباد دی. تو ایک اچھا ایک دیکھیں بخاری صاحب جو ہیں کور کمانڈر وہاں کے, وہ ہمارے سندھ کے ڈی جی رینجر رہ چکے ہیں, تگڑا آدمی ہے, اچھے آدمی ہے. اور اگر وہ گئے اور یہ ڈیکورم بنتا ہے تو بہت اچھی بات ہے. اگر مبارکباد دی جا رہی ہے ان کو, ہم بھی مبارکباد دیتے سی ایم کو, لیکن سی ایم کا کام ہے غنڈہ گردی کا کام نہیں. ہی از ناٹ اے غنڈہ, ہی از این الیکٹڈ چیف منسٹر. سارے لوگوں نے آپ نے دیکھا تھا بیان دیے تھے وہ چیف منسٹر نہیں بنے گا. میرا ایک بیان بھی نہیں آیا کہ وہ چیف منسٹر نہیں بنے گا. آپ کو نظر آ رہا تھا؟ مجھے پتا تھا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. تو آپ ذرا بتا دیتے دوسرے حلقوں کو بھی.
भाई अगर अब उनकी सियासत वो पीछे देख के चल रहे हैं, मैं आगे देख के चल रहा हूँ, आपने जैसे कहा सबर खबर और नजर वो नहीं रखते तो मेरा थोड़ी कसूर है। राइट। और आप आखिर में ये भी बता दीजिए जाते जाते वारा साहब कि ये एक ही मुलाकात हुई थी सीएम साहब की कोर कमांडर पेशावर के साथ, या और भी, क्योंकि उसको बड़ा सीक्रेटिव रखा गया? इसकी देखिए बड़ी रेलेवेंट और इमटेरियल चीज़ है। कोई जो कोर कमांडर आ रहा है वो किसी और मुल्क का कोर कमांडर नहीं है, हमारे मुल्क का कोर कमांडर, जिससे वो मिल रहा है वो हमारे मुल्क का चीफ मिनिस्टर है। इसमें इसको हमने एक हवा बनाया, प्रोपेगेट करना है, ठीक है? लेकिन कोई ना कोई जो होगी वो पब्लिकली होगी, ठीक है? और सोहेल हफीज साहब वो मिस्टेक नहीं करेंगे जो गंडापुर ने की। मैंने आपके प्रोग्राम में भी ये कहा था कि इमरान खान साहब ही गंडापुर को हटाएंगे, वैसा ही हुआ। अब उधर तो मुझे किसी और से नहीं इन्फॉर्मेशन नहीं, मुझे इमरान खान साहब के साथ 16-17 साल रहने का अंदाजा था कि वो इस टेम्परमेंट के आदमी है, वो यही फैसला करेंगे। सो मैं अभी भी इमरान खान साहब को जितना जानता हूँ, मैं समझता हूँ कि ये 3 साल पुराने इमरान खान नहीं है। जो मैंने 13 साल में पाया वो डिफरेंट इमरान खान था। आखिरी 3 साल में कोई और इमरान खान। आप उनको अब कैसे देख रहे हैं? मोर अग्रेसिव? नहीं, आई फाइंड हिम कि वो हमाकत की पॉलिटिक्स करें, वो बेवकूफ़ी की पॉलिटिक्स करें। पॉपुलर होते हैं, समझदार थे, बहुत अच्छे इंसान थे, उन्होंने बहुत अच्छी चीज़ें हमें सिखाई, हमें याद है वो भूल गए। तो अगर आप मुझे कहें कि मुझे पॉलिटिक्स किसने सिखाई, तो मुझे पॉलिटिक्स इमरान खान साहब ने सिखाई, उन्हीं की सिखाई पॉलिटिक्स पे हम चल रहे हैं, लेकिन वो भूल गए। हिमाकत और बेवकूफ़ी आप इस बात से गेज कर रहे हैं कि वो सिर्फ इंडल्ज नहीं करना चाहते, वो नेगोशिएट नहीं करना चाहते, वो डील के लिए यस नहीं करना चाहते? देखिए डील ऑफर होगी तो यस होगी ना, तो डील ऑफर ही वो नहीं डील तो हो रही है, वो तो खुद भी कहते हैं कि डील ऑफर 2023 में भी की गई, 9 मई के बाद भी की गई, इलेक्शन से कबल भी की गई। अभी भी बनी गाला की डील जो है वो हुकूमत भी भेज रही है। मेरा तो नहीं ख्याल कि ना हुकूमत ने कोई डील ऑफर की है बनी गाला की, ना ही मैं समझता हूँ कि इमरान खान साहब कभी ऐसी ऑफर एक्सेप्ट करेंगे। इस मुल्क के अंदर हाथी निकल जाता है, दुम से पूरा हाथी अंदर वापस खींच दिया जाता है। तो जिस मुल्क की हिस्ट्री रही है उसमें आपको बहुत केयरफुल होना चाहिए। तो जो, और आपने देखा है, मतलब मेरे और आपके ऐसे नहीं कि हमें कोई 17 साल की उम्र है हमारी कि हमने नहीं देखा, हमने अपनी जवानी में सब कुछ देखा है। लोगों को बाहर जाते देखा, आते देखा है, जेल में जाते देखा, फांसी चढ़ते देखा है, अंदर जाते हुए देखा है। हम भी 25 साल की प्लानिंग में आए थे पीटीआई के साथ कि हम 20 साल राज करेंगे मुल्क पर, नहीं हुआ, ठीक है? तो मैन प्रपोजेस गॉड डिस्पोजेस। मौजूदा अगर वो बरकरार रखते हैं ये तर्ज सियासत, तो सख्त यहाँ, हाँ बिल्कुल, इसमें कोई दो राय नहीं होनी चाहिए। राइट। थैंक यू सो मच बाबरा साहब। प्रोग्राम में वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए।